ऑल्दो हमने अपने जो इत्तेहादी हैं इनवाइट कर सके ताकि बिल की शिकों पे सैर हासिल गुफ्तगू हो सके। ऑल्दो हमने अपने जो इत्तेहादी हैं हलीफ जमातें हैं बशमूल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, पाकिस्तान मुस्लिम लीग, IPP, पाकिस्तान बलूचिस्तान अवामी पार्टी, नेशनल अवामी ANP अवामी नेशनल पार्टी और नेशनल पार्टी जनाब एजाजुल हक साहब, इन तमाम लोगों से मुशावरत वज़ीर आज़म साहब ने की। अलग अलग आप उसकी कवरेज भी देखते रहे हैं। इस सारी तफसील मुशावरत के बाद जिन चीज़ों पे इत्तफाक़ राय हुआ है उनमें जो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में एक पुराना फ़ैसला था और वादा था कौम के साथ एक आइनी अदालत के क़याम का, उस पे इत्तफाक़ राय हुआ है। और अब एक अलग आइनी वफाकी आइनी अदालत के क़याम की तजवीज़ जो है वो बिल की सूरत में पार्लिमान के सुपुर्द की जाएगी। और जैसे मैंने कहा कि पार्लिमान बहस व तमहीज़ के बाद उस पर फ़ैसला करेगी और बिल की मंजूरी के लिए हुकूमत जो है वो अपने हलीफ जमातों के साथ इस फ़ैसले में शरीक होगी इंशाअल्लाह अज़ीज़। इसके अलावा आपने देखा कि पिछले दिनों में जजेस की ट्रांसफ़र के ऊपर काफ़ी ज़्यादा बहस तमहीज़ हुई और ये एतराज़ भी उठाया गया कि देखें जी, इसमें वज़ीर आज़म साहब ये प्रपोज़ करते हैं, सदर साहब को हदायत करते हैं, तो इसमें एग्जेक्टिव का कुछ ज़्यादा रोल नहीं। हालांकि उस निज़ाम में भी 3 चीफ़ जस्टिस साहिबान जिस सूबे से जज साहब जा रहे हैं, जिस सूबे में जज साहब ने जाना है, वहाँ की हाई कोर्ट्स के चीफ़ जस्टिस साहिबान और चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान की जो कंकरेंस है, कंसल्टेशन है, वो शामिल थी। इस प्रोसेस को मज़ीद ट्रांसपेरेंट करने के लिए तजवीज़ ये किया गया है बिल में कि जो जजेस ट्रांसफ़र है वो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सुपुर्द की जाए। और उसमें इजाफ़ा ये किया गया है, बेटा आप ज़रा मौका देंगे, उसमें ये इजाफ़ा किया गया है कि जिस हाई कोर्ट से जज साहब की ट्रांसफ़र होना है या वो ख्वाहिशमंद हैं और जिस हाई कोर्ट में उन्हें भिजवाना है या वो जाना चाह रहे हैं, उन दोनों हाई कोर्ट्स के चीफ़ जस्टिस साहिबान भी उस अमल का हिस्सा होंगे, उस मीटिंग का हिस्सा होंगे। इसी तरह आपने देखा कि माजी में खैबर पख्तूनख्वा के जो सेनेट के इलेक्शन हैं वो अदालती कार्रवाइयों और लिटिगेशन की वजह से और कुछ सूबाई असम्बली के फ़ैसलों की वजह से ताख़ीर का शिकार रहे और उनके इंतखाबात 1 साल से ज़ायद अरसे की ताख़ीर से हुए। अब सेनेट की जो टर्म है वो 6 बरस है और सेनेट की खूबसूरती ये है कि ये तहलील नहीं होती कौमी असम्बली के बरक्स, और ये कंटिन्यू करती है और उस अरसे में जो लेजिस्लेटिव काम थोड़ा बहुत है वो सेनेट ने करना होता है। और हर 3 साल के बाद सेनेट के चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन का इंतखाब भी एक आइनी ज़रूरत है। इस इबहाम को और इस लीगल इशू को हल करने के लिए उस आर्टिकल में भी मुनासिब तरमीम करके ये वजाहत करने की तजवीज़ है कि सेनेट के जो अरकान इस दफ़ा मुंतखब हुए हैं या जो आइंदा भी कभी होंगे, जिनका जो 6 साल का टेन्योर है उसमें से कुछ अरसा जो है वो मिनहा हो चुका है या वो ज़ाया हो चुका है, वो तसव्वुर किया जाएगा कि जैसे वो मेंबर थे, ताकि एक वक्त पे सारे मुल्क में दोबारा सेनेट इंतखाबात हो और चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन के इंतखाब में किसी किस्म का खलल ना पड़े। छोटे सूबे जैसे बलूचिस्तान है, खैबर पख्तूनख्वा है, उनका ये तकाजा था कि उनको सूबाई काबीना का जो दिया गया है थ्रेश होल्ड 11% का, क्योंकि उनके असम्बली की सीटें बड़ी मुख्तसर हैं तो वो महकमे पूरे नहीं होते और 5-5, 6-6 महकमे भी एक वज़ीर के सुपुर्द किए जाते हैं। सिंध में भी किसी हद तक ये मामला है। तो उनकी मुशावरत से उनकी बल्कि तजवीज़ पे उस 11% को 13% करने की तजवीज़ दी गई है। इसी तरह जो एडवाइज़र्स हैं, जो नॉन इलेक्टेड लोग हैं, उनको 5 एडवाइज़र्स की पहले इजाज़त थी, लेकिन अब जो नए सब्जेक्ट्स ऐड हो रहे हैं, IT है, कॉमर्स के नए ढंग है और बहुत सारी चीज़ें हैं, तो ये तजवीज़ है कि उसको 5 से 7 करने के लिए पार्लिमान के सामने रखा जाए। आर्टिकल 243 के अंदर
ہم نے ماضی میں بہت سارے سبق سیکھے ہیں اور جو اسٹریٹجک اور دفاعی سبجیکٹس ہیں ان کے حوالے سے ہمیشہ اس خطے کے بلکہ ممالک میں کافی زیادہ بحث مباحثہ رہا ہے۔ حالیہ پاک بھارت کشیدگی اور جنگ نے بھی ہمیں بہت سارے سبق سکھائے ہیں اور ہمیں یہ پتہ چلا ہے کہ اب جو جنگ کی حیت ہے اور اس کے جو کنٹورز ہیں، اس کی جو حکمت عملی ہے وہ مکمل طور پہ تبدیل ہو چکی ہے۔ تو اس حوالے سے جو اپوائنٹمنٹس ہیں ان کے طریقہ کار کو اور جو کچھ عہدے ہیں جو کہ پہلے آرمی ایکٹ میں تھے لیکن 73 کے آئین کے وقت ان کا ذکر نہیں ہو سکا، جس میں ایک عہدہ فیلڈ مارشل کا ہے۔ اسی طرح دنیا میں رواجن ایئر چیف کے لیے اور نیول چیف کے لیے بھی اس کے پیرلل عہدے موجود ہیں، تو ان کا ذکر کرنا بھی ضروری سمجھا گیا ہے اور یہ تجویز دی گئی ہے کہ یہ جو اعزاز آپ نیشنل ہیروز کو ان اعزازات سے نوازتے ہیں، یہ ایک رینک کے ساتھ ساتھ ایک سیریمونیل ٹائٹل بھی ہے، تو یہ آیا ان کے ساتھ تاحیات رہنا چاہیے، یہ تجویز ہے۔ جہاں تک کہ ان کی کمانڈ کا تعلق ہے، وہ جو لاء میں موجود ہے اس کے مطابق ریگولیٹ ہوتی ہے اور وہ اسی طرح سے ریگولیٹ ہوتی رہے گی۔ اس بارے میں بھی مناسب ترامیم جو ہیں وہ پارلیمان کے سامنے رکھی جائیں گی اور آپ سب کو معلوم ہے کہ آئینی ترامیم جو ہیں وہ 2/3 اکثریت سے منظور ہوں گی تو آئین کا حصہ بنے گی۔ ایک بات کی میں پھر وضاحت بھی کرتا چلوں کہ ہماری ایک حلیف جماعت متحدہ قومی موومنٹ نے 26ویں آئینی ترمیم کے وقت آئین کے آرٹیکل 140A میں ترمیم کے لیے وزیر اعظم سے اور پاکستان مسلم لیگ نون سے یعنی حکومت سے رابطہ کیا تھا اور انہوں نے ایک بل جو تھا وہ انٹروڈیوس کروا رکھا تھا سینٹ میں، جو کہ کمیٹی کے سپرد تھا، اور اس بل پہ وزیر اعظم پاکستان کی ہدایت پہ میں نے بطور وزیر قانون اس کی سپورٹ کے حوالے سے ایک نوٹ بھی وہاں پہ کمیٹی میں دیا تھا۔ وہ بل کیونکہ آلریڈی پینڈنگ ہے اسٹینڈنگ کمیٹی میں، تو وزیر اعظم صاحب کی ہدایت پہ کابینہ نے آج مجھے یہ بھی ہدایت کی ہے کہ آج کا یہ بل جب سینٹ آف پاکستان میں پیش ہونے کے بعد کمیٹی کے سپرد کیا جائے تو اس بل کو بھی کمیٹی میں بحث کی جائے اور ہم پوری کوشش کریں گے کہ دیگر جو ہمارے حلیف جماعتیں ہیں ان کو کنونس کریں کہ اس کے اوپر کنسنسس ڈیولپ ہو اور اسے پاس کیا جائے۔ ریسنٹلی پنجاب اسمبلی سے بھی ایک قرارداد ہے، وہ بھی ڈسکس ہوگی۔ ہماری ایک اور حلیف جماعت بلوچستان عوامی پارٹی کے پارلیمانی لیڈر سینیٹر منظور کاکڑ صاحب اور ان کے صدر وفاقی وزیر جناب خالد مقصی صاحب نے جب ملاقات کی وزیر اعظم سے، تو انہوں نے ایک اور بل کی طرف توجہ دلائی جو کہ بلوچستان کی صرف صوبائی اسمبلی کی نشستوں میں اضافے کے متعلق ہے، جس میں وہ کہتے ہیں کہ ہمارا جغرافیائی جو ہے سارا نقشہ وہ بالکل فرق ہے اور حلقے جو ہیں وہ 600 700 کلومیٹر پہ محیط ہیں، تو صوبائی اسمبلی کے حلقوں کی حد تک اس میں کچھ اضافہ تجویز کیا جائے۔ تو یہ دونوں بل کیونکہ آلریڈی لاء اینڈ جسٹس کی اسٹینڈنگ کمیٹی کے پاس پینڈنگ ہے تو ان کے اوپر بھی گفتگو کی جائے گی، اور جو متحدہ کے بل کے بارے میں جو میں نے کہا ہے وہ کابینہ میں آج ڈسکس ہوا ہے۔ یہ سارے اس کے خد و خال تھے۔ اب میں نے جا کے وہاں پہ قومی نصاب کی تیاری، پاپولیشن کا محکمہ وفاق کے سپرد کرنا، اوورسیز کو الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت دینا، یہ وہ تمام معاملات تھے جو کہ بات کی جا رہی تھی۔ اس کے اوپر کوئی ڈسکشن؟ جی بالکل، میں آپ کو عرض کر دیتا ہوں، یہ ساری چیزیں پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین اور حکومتی جماعت کے حلیف جماعت کے سربراہ جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے آج سے کچھ روز پہلے ایک ٹویٹ کے ذریعے قوم کو اس سے آگاہ کیا تھا۔ جو ہماری ان سے گفت و شنید ہوتی رہی وہ سارے معاملات وہ اپنی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی میں لے کے گئے اور انہوں نے ہمیں یہ کہا کہ ابھی جن چیزوں پہ ہمارا اتفاق رائے ہے اور ہم ووٹ کرنے کو تیار ہیں، آپ وہی جو سبجیکٹس ہیں وہ لے کے آئیں پارلیمان میں تاکہ ہم سارے اتفاق رائے کے ساتھ یہ جو ضروری چیزیں ہیں انہیں ابھی کر لیں۔ وہ معاملات جو ہیں ان پہ بات کی جو گفتگو یا بحث ہے وہ اس کو فی الحال پینڈ کیا جا رہا ہے۔ دیکھیں،
पाकिस्तान बड़े मुश्किल हालात से गुजर रहा है और मैं समझता हूँ कि आज जो मुल्क की सबसे बड़ी ज़रूरत है वो सियासी रवादारी है, सियासी हम आहंगी है और सियासी इस्तेहकाम है। मई के महीने में अल्लाह ताला ने मुमलकत के पाकिस्तान को जिस इज़्ज़त और तकरीम से नवाजा, उस पे हम सबको अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए और कोशिश करनी चाहिए कि जिस तरह उन अय्याम में पूरी कौम ने यकजान होकर पाकिस्तान की सलामती के लिए दुआएं की और अपना किरदार अदा किया, पाकिस्तान के मुआशी और सियासी इस्तेहकाम के लिए भी इसी स्पिरिट की ज़रूरत है। हम ये बिल पेश करने के बाद अपोजिशन और जो हमारे हलीफ जमातें हैं उनके लिए ये ओपन फॉर डिस्कशन होगा। पार्लिमानी प्रैक्टिसेस का आपको इल्म है कि एक बहस होती है स्टैंडिंग कमेटी में जो कि ज़रा मुख्तसर लोगों पे मुश्तमिल होती है और फिर फ्लोर ऑफ हाउस के ऊपर भी ये डिबेट ओपन होगी। पार्लिमान 2/3 अक्सरियत के साथ जो बिल पास करेगी वो आइन का